अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आइए अपने सबक की तरफ। कितनी आयत हमने पढ़ ली थी सूरत बकरा की? 124 हो गई हैं। इंशाल्लाह अब आगे चलते हैं। ये इनकी एक्सप्लेन ज़्यादा आ रही थी तो मैंने फिर उस सबक को छोटा कर दिया। तो इंशाल्लाह अब चलते हैं आगे। आयत नंबर 125। वह इस जअलनल बैता, और जब हमने बनाया इस घर को, ये बैतुल्लाह की बात हो रही है, मसाबत लिन्नास से लौट कर आने की जगह। मसाबत लिन्ना लौट कर आना, या बार बार आना, या सवाब की नीयत से आना, तो जो सारा कुछ इसके अंदर आ जाएगा। अमना व अमना, और सरासर अमन, लिन्नास लोगों के लिए, और अमन वत्तखज़ू, और तुम बनाओ ये मकाम इब्राहिमा मुसल्ला, इब्राहिम की मकाम को, जाए क़याम को, मुसल्ला नमाज की जगह। व आहिदना, और हमने ताकीदी हुक्म दिया, इला इब्राहिमा, इब्राहिम व इस्माइल, व इस्माइल को ताकीदी हुक्म दिया, यानी अहद किया। हिदना अहद से लफ्ज़ है ये। अनतहिरा, कि तुम दोनों पाक करो, बैतिया मेरे घर को, लित्वाइफीना तवाफ़ करने वालों के लिए, वल आकिफीना, और इत्काफ़ करने वालों के लिए, व रुक्का सजूद, और रुकू करने वालों के लिए, और सजूद करने वालों के लिए। ये अल्लाह ताला का घर इस तरह का है कि जो भी इसकी ज़ियारत करके आता है, जो भी हज करके आता है, जो उम्रा करके आता है, तो उसका शौक़ ज़ियारत और बढ़ जाता है, उसका बार बार जाने को जी चाहता है। और आपने कई फैमिलियां इस तरह की देखी होंगी कि वो बार बार उम्रे करते हैं, बार बार हज करते हैं। जिनके पास माल दौलत ज़्यादा है, इतना है कि वो बार बार करें, फिर उनके ऊपर नहीं इतना, यानी उनको फ़र्क पड़ता। अल्लाह ताला ने बड़ी बड़ी रिच फैमिलियाँ भी दुनिया के अंदर रखी हुई हैं। तो दुनिया के हर गोशे गोशे से लोग भागे दौड़े इसकी तरफ, जोक दर जोक चले आ रहे हैं। तो यही जमा होने की जगह है, और यही अमन का मुकाम है, जिसमें हथियार नहीं उठाया जाता। जहालियत के ज़माना में भी इसके आसपास तो लूट मार होती रहती थी, लेकिन यहाँ अमन अमान ही रहता था। कोई किसी को गाली नहीं देता। ये जगह हमेशा मुतबर्रक और शरीफ रही। नेक रूहें इसकी तरफ मुश्ताक ही रहती हैं। वो हर साल ज़ियारत करें, लेकिन फिर भी शौक़ ज़ियारत कम नहीं होता। यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का असर है। आपने दुआ मांगी थी कि ए अल्लाह, तू लोगों के दिलों को इनकी तरफ झुका दे। जहाँ बाप और भाई के कातिल को भी कोई नहीं देखता, देखता भी है तो खामोश हो जाता है। तो एक और जगह भी कुरान पाक के अंदर इरशाद है, ये लोगों के क़याम का बाइस है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अगर लोग हज करना छोड़ दें तो आसमान ज़मीन पर गिरा दिया जाए। इस घर के शरफ को देखकर इसके बानी अव्वल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह के शरफ को ख्याल फरमाइए कि अल्लाह ताला फरमाता है, हमने बैतुल्लाह की जगह इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बता दी और कह दिया कि मेरे साथ किसी को शरीक ना करना। और जगह भी है, इन्ना अव्वला बैतिन, यानी अल्लाह शाना का पहला घर मक्का में है, जो बरकत और हिदायत वाला, निशानियों वाला है, मुकाम इब्राहिम वाला, अमन अमान वाला है। मुकाम इब्राहिम से मुराद कुल हरम है, और ख़ास मुकाम इब्राहिम भी है, और हज कुल का कुल भी है। मसलन अरफात, मशरुल हराम, मना, रमी, जमार, सफ़ा मरवा का तवाफ़, तो ये सारा कुछ ही इसके अंदर ही आ जाएगा, हज के अंदर भी आ जाएगा। लेकिन मकाम इब्राहिम पे जहाँ आज मकाम इब्राहिम है, तो वहाँ अगर खड़े होकर नमाज पढ़ें तो फिर तो उसके अंदर फ़र्क आ जाता है, तवाफ़ के अंदर फ़र्क आ जाता है। तो कुछ लोगों को मैंने देखा था कि वो एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक दायरा बना लिया उन्होंने, बना के तो वो दो बंदे उसके अंदर नफल अदा कर रहे थे मुकाम इब्राहिम पे। वो अपने तस्वीर के अंदर देखा होगा, गुंबद सा एक छोटा सा एक साइड पे खड़ा है, लगा हुआ है। तो ये फिर रास्ता रुक गया, तवाफ़ करने वालों का रास्ता रुक गया। अगर हर कोई करना शुरू कर दे इसी तरीके से, तो इतनी जगह तो फिर वैसे ही वो बुक हो जाए। तो जब सारे का सारा ही हरम जो है वो मुकामी इब्राहिम है, ये भी हदीस है,
कि रास्ते में गुजरते हुए लोगों को तंग करना, वो तो उल्टा जो है सवाब की बजाय वो उल्टा अजाब बन गया। यानी उस वक्त रश थोड़ा था, लोग थोड़े थे, उस वक्त चलो वो पढ़ी जा सकती थी। अब जिस तरीके से लोग बढ़ते गए, आबादी बढ़ती गई, तो इस तरीके से फिर पहले ही अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि हरम के अंदर जहाँ मर्जी है आप, यानी तवाफ़ के जब 7 चक्कर पूरे करने हैं ना, फिर 2 नफल अदा करने हैं। 2 नफल जो है वो मकामी इब्राहीम पे अदा करना है। तो मकामी इब्राहीम यानी जितनी जगह पे जो दायरा चल रहा है, वो जो साइड पे है बरामदों की जगह है, और साइड पे और भी थोड़ी सी जगह है, थोड़ी सी वो रस्सी के वगैरह मार के उन्होंने एक हद की होती है, तो वहाँ आप नफल अदा करें, या फिर बरामदों में कर लें। अगर वहाँ भी जगह नहीं मिली तो पूरे हरम के अंदर है, जहाँ भी आप नफल पढ़ लें तो वो आपके नफल जो हैं वो बिल्कुल ठीक और तवाफ़ के मुताबिक लिखे जाएंगे। लेकिन कुछ लोगों को समझ नहीं होती इस्लाम की, दीन की, और ना ज़्यादातर कुछ लोग जब जाते हैं ना तो जो दीन को पढ़ के नहीं जाते, दीन को समझ के नहीं जाते, हज के मनासिक सीख के नहीं जाते, इस तरीके से फिर उनके से कुछ ना कुछ काम जहालत में हो जाते हैं। लेकिन हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये मकामी इब्राहिम जो है ना, ये दरअसल वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा बनाते थे। हज़रत जाबिर अलैहिस्सलाम के एक लंबी हदीस में भी है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवाफ़ कर लिया तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मकामी इब्राहिम की तरफ इशारा करके कहा, क्या ये हमारे बाप इब्राहिम का मकाम है, यही मकाम है? तो आपने फरमाया हाँ। फिर फरमाया, कहा कि हम इसे किबला क्यों ना बना लें। इस पर ये आयत नाज़िल हुई, यानी किबला ही जे तो वो है भी तो बैतुल्लाह की तरफ ही है ना, तो बैतुल्लाह भी किबला और वो भी किबला ही बन गया। एक और रवायत में है कि फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के सवाल पर थोड़ी ही देर गुजरी थी कि जो हुक्म नाज़िल हुआ। और एक और हदीस में भी है कि फ़तह मक्का वाले दिन मकाम इब्राहिम के पत्थर की तरफ इशारा करके हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ने पूछा था, यही है जिसे किबला बनाने का हुक्म हुआ? तो आपने फरमाया हाँ यही है। अच्छा, बुखारी शरीफ की एक और हदीस पढ़ते हैं। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैंने अपने रब से 3 बातों में मुवाफ़क़त की, यानी जो मेरी बात थी वही अल्लाह को भी पसंद थी, और मेरे मुंह से वही बात निकली जो अल्लाह को मंजूर थी। मैंने कहा दुर्सलम काश हम मकाम इब्राहिम को किबला बना लेते, तो हुक्म हुआ वत्ताख़ुज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। मैंने कहा या रसूलल्लाह काश कि आप उम्महातुल मोमिनीन को पर्दे को हुक्म दे दें। इस पर पर्दे की आयत उतरी। जब मुझे मालूम हुआ कि आज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से खफा हैं, तो मैंने जाकर इनसे कहा कि अगर तुम बाज ना आओगी तो अल्लाह ताला तुमसे अच्छी बीवियां तुम्हारे बदले अपने नबी को दे देगा। इस पर फरमान नाज़िल हुआ अस्वारब्बुहु। अच्छा, इस हदीस की बहुत सी असनाद भी हैं, बहुत सी किताबों में भी ये चीज़ और भी हदीस में जो मरवी है। एक रवायत में है कि बदर के कैदियों के बारे में भी हज़रत उमर की बात की मुवाफ़क़त मरवी है। आपने फरमाया था कि इनसे फ़िदिया ना लिया जाए बल्कि इन्हें कत्ल कर दिया जाए। अल्लाह ताला सुब्हाना को भी यही बात मंजूर थी। इसके अलावा और भी कई मकामात पर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की फजीलत साबित होती है। जब अब्दुल्ला बिन अबई बिन सलूल मुनाफिक जो था, अब्दुल्ला बिन अबई मुनाफिक, जब मर गया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके जनाजे की नमाज अदा करने के लिए तैयार हुए। तो मैंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुनाफिक का जनाजा पढ़ेंगे, यानी हमारे नबी से फरमाया कि आप इसका पढ़ेंगे जनाजा। आपने मुझे डांट दिया और इस पर आयत है वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम नाज़िल हुई कि आपको ऐसों के जनाजे से रोक दिया गया है। अच्छा, सही मुस्लिम में है कि यहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले तवाफ़ में 3 मरतबा रमल किया, यानी दौड़ कर 3 जो चक्कर हैं वो हल्के हल्के पैरों से दौड़ कर किए, यानी थोड़ी हल्की हल्की दौड़ चले, और फिर 4 फेरे बाकी जो हैं वो चल कर किए। फिर मकाम इब्राहिम के पीछे आकर 2 रकत नमाज अदा की और ये आयत तिलावत फरमाई वत्ताख़ुज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला के हदीस सुनते हैं, वो भी इसके मुताबिक है, ये मौके महल के मुताबिक है। मकाम इब्राहिम को आपने अपने और बैतुल्लाह के दरमियान कर लिया था, यानी नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकाम इब्राहिम को अपने और बैतुल्लाह के दरमियान कर लिया था। इन अहादीस से मालूम होता है कि मकाम इब्राहिम से मुराद वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा बना रहे थे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपको पत्थर देते जाते थे, आप काबा की बिना करते जाते थे, यानी वो शुरू किया ना बुनियादें जहाँ से उठाई।
اور اس پتھر کو سرکاتے جاتے تھے، جہاں اونچی دیوار کرنی ہوتی وہاں لے جاتے۔ اس طرح کعبہ کی دیواریں پوری کی، اور اس کا بیان پورا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں انشاءاللہ آئے گا پھر۔ اور یہ کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کئی جگہ پہ واقعہ آتا ہے۔ اچھا، اس پتھر کے اوپر 2 نشان بھی لگے ہوئے تھے، عرب کی جہالت کے زمانے کے لوگوں نے بھی دیکھے تھے۔ ابو طالب کے ایک شعر میں بھی یہ چیز ہے کہ اس پتھر میں ابراہیم علیہ السلام کے دونوں پیروں کے نشان تازہ بتازہ ہیں، جن میں جوتی نہیں۔ اور کئی روایت میں آتا ہے کہ مسلمانوں نے بھی اسے دیکھا تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے مقام ابراہیم میں حضرت خلیل اللہ کے پیروں کی انگلیوں اور آپ کے تلوے کا نشان دیکھا تھا، پھر لوگوں کے چھونے سے وہ نشان مٹ گئے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حکم اس کی جامع نماز ادا کرنے کا ہے، تبرع کے طور پر چھونے اور ہاتھ لگانے کا نہیں ہے۔ اس امت نے اگلی امتوں کی طرح بلا حکم الہ العالمین بعض کام اپنے ذمے لازم کر لیے جو نقصان رساں ہیں، اور نشان لوگوں کے ہاتھ لگانے سے مٹ گئے۔ اچھا، اب آگے چلتے ہیں۔ یعنی اگلے کی تفسیر وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ، اور عہد کیا ہم نے، تاکیدی حکم دیا تھا ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو۔ تو وہ تاکیدی حکم کیا تھا؟ جہاں سے اصل جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ جس میں کہا گیا تھا کہ گندی اور نجس اور بری چیزوں سے پاک رکھنا ہے، کعبے کو یعنی بیت اللہ کی صفائی کا خیال رکھنا۔ تو یہ حکم کس کو دیا جا رہا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام، جن کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ فرمایا ہے، اور اسماعیل علیہ السلام، جن کو اللہ تعالیٰ نے ذبیح اللہ فرمایا ہے۔ یہ کام کی ڈیوٹی ان کی لگ رہی ہے۔ اور آج کوئی پاکستان سے چلا جائے تو وہاں کو صفائی کے اوپر اگر اس کی ڈیوٹی لگ گئی ہے تو جہاں کے لوگ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ وہاں صفائی کرتا، وہاں جھاڑو دیتا ہے۔ وہ اللہ کے بندو، جس کو حرم کے اندر جھاڑو دینے کا موقع مل گیا، اس سے اور زیادہ خوش نصیبی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو جب اتنے بڑے اماموں کو، نبیوں کے اتنے بڑے سردار، اور اتنے جن کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ کا لقب دیا، تو جب وہ یہ کام کر رہے ہیں تو پھر ہمیں کیا ہے؟ میں تو کہتی ہوں کہ اگر آپ کا جاننا ہو کہیں تو یہ تھوڑا سا کام نیکی سمجھ گئے، کسی سے پکڑ کے جو کام صفائی کر رہا ہے تو اس سے پکڑ کے آپ تھوڑا سا کام کر لیا کریں، اسے کہیں کہ نہیں مجھے کرنے دیں۔ دل کے اندر نیت اور ثواب کی نیت سے، نیکی کی نیت سے آپ اسے پکڑ کے تھوڑا سا ہی کر لیں۔ ہو سکتا ہے اللہ تیرے اس اجر کو قبول کر لے، تیری محبت کو قبول کر لے، تمہارے اس عمل کو قبول کر لے، تمہارے اندر کی خواہش کو قبول کر لے اللہ تعالیٰ۔ پتہ نہیں تمہیں کتنا زیادہ اجر عطا فرما دیں اللہ تعالیٰ۔ تو اتنا سا کام کرنے کے اندر ایک ہماری محبت ظاہر ہو جائے گی کہ ہم بھی بیت اللہ کی صفائی کرنا چاہتے ہیں۔ اور دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ ہم نے وحی کی کہ ان کے اوپر، اور جو پہلے سے کہہ دیا ہے کہ پاک رکھنے کا مطلب یہ بھی ہے کہ بتوں سے بچانا ہے، غیر اللہ کی عبادت نہیں ہونے دینا، لغو کاموں نہیں ہونے دینے، جہاں فضول باتیں نہ ہوں، جھوٹی باتیں نہ ہوں، شرک و کفر نہ ہو، ہنسی اور مذاق سے محفوظ رکھنا بھی اس میں شامل ہے۔ اچھا، مسجدوں کے اندر بیٹھ کے ہنسی مذاق نہیں کرنا ہے، اور ہنسنا اگر کوئی زیر لب ہے مسکرانے والی بات تو علیحدہ چیز ہے، لیکن وہ کہہ کے لگا کے ہنسنا اور اونچی اونچی آواز سے باتیں کرنا، وہ آج بھی مسجدوں کی حرمت میں بھی یہ چیز آتی ہے۔ تو بیت اللہ کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہ مسجدوں کی حرمت میں بھی یہ چیز آتی ہے کہ اس کا احترام رکھنا ہے۔ کئی جگہ خواتین دیکھی ہیں جو پہلے مسجد میں جاتی ہیں، پہلے وہ کبھی مسجد میں نہیں گئی ہوتی، تو ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ بولنا کیسے، اونچی اونچی آواز سے بچوں کو آوازیں دے رہے ہوتے۔ خواتین کا حال جہاں ہوتا ہے نا مسجد کے ساتھ ہے، جمعہ پڑھنے کے لیے گئی، جب خطبہ سننے کے لیے گئی تو اونچی اونچی آواز سے اپنے بچوں کو آوازیں دے رہی ہوتی ہیں، اور اونچی اونچی آواز سے ڈانٹ بھی رہی ہوتی ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ خواتین یا تو یہ قرآن و حدیث کا مطالعہ نہیں کرتی، اور یا پھر یہ پہلی دفعہ آئی ہیں، ان کو مسجد کے تقدس کا خیال نہیں ہے۔
تو جب آپ آتے رہیں گے دین اسلام کو سیکھنے کے لیے تو اب گھر سے نکلا کریں. اب دیکھیں کہ مسجدوں کے اندر نا اب زیادہ تر مسجدوں کے اندر خواتین کے حال نہیں ہیں. اور یہ چیز انبیاء کے زمانے سے، ہمارے نبی کے زمانے سے یہ چیز ثابت ہے کہ مسجد کے ساتھ خواتین کا حال ہوتا تھا. اور کئی جگہ پہ آپ نے حدیثوں کے اندر پڑھا ہے کہ خواتین کہتی ہیں کہ ہم اندھیرے میں ہی فجر کی نماز پڑھ کے واپس آ جاتی تھی اور کوئی کسی کو پہچانتا نہیں تھا گلی کے اندر، اتنے اندھیرے میں نماز پڑھ کے واپس آ جاتی تھی. اور کئی جگہ پہ یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ خواتین پیچھے نماز پڑھتی تھیں. اچھا، وہ اس بات کے لیے اب ٹائم نہیں ہے، انشاءاللہ پھر کسی اور موقع پہ بات ہوگی. اچھا، تو بات کیا ہو رہی ہے کہ مسجد کے تقدس کا خیال رکھنا ہے. اچھا، مکہ کے باشندے ہوں یا دوسرے لوگ ہوں تو یہ سب کے اوپر ہی یہ حرمت ثابت ہوتی ہے. اچھا، ایک دفعہ امیر وقت سے کسی نے کہا کہ لوگوں کو نا اس کے اندر سونے نہ دیا جائے، ایسا نہ ہو کہ کوئی آدمی کو غسل کی حاجت ہو جائے یا پھر واپس میں فضول باتیں کرنے لگ جائیں، تو ان کو روک دینا چاہیے. تو اس کے بعد پھر انہوں نے ایک حدیث نکالی. انہوں نے کہا کہ مسجد نبوی میں حضرت فاروق اعظم کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سویا کرتے تھے. وہ جوان تھے اور کنوارے تھے، یعنی جہاں سونے سے بیٹھنے سے منع نہیں کیا جائے گا کسی کو بھی. یہ اللہ کا گھر ہے اور جو سوئے یا بیٹھے اس کو خود کو احترام ہونا چاہیے مسجد کا، کہ مسجد کا تقدس جو ہے وہ پامال نہ ہو. رکوع سجود سے مراد نمازی ہیں. اور پاک رکھنے کا حکم اس واسطے بھی ہے کہ اس وقت بھی بت پرستی رائج تھی، اور دوسرے اس لیے کہ یہ بزرگ اپنی نیتوں میں خلوص کی بات رکھیں. اور دوسری جگہ ارشاد یہ ہوتا ہے کہ میرے ساتھ شریک بھی نہ کرنا اور میرے گھر کو پاک صاف رکھنا. اچھا، کئی جگہ اختلاف ہوتا ہے کہ بیت اللہ کی نماز افضل ہے یا طواف افضل ہے. تو امام مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ باہر والوں کے لیے طواف افضل ہے اور ہر ایک کے لیے نماز افضل ہے. تو تنبیہ اس سے کیا ہے سب کو ہی کہ بیت اللہ تو خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بنایا گیا ہے. اس میں اوروں کی عبادت کرنا اور خالص اللہ کی عبادت کرنے والوں کو اس سے دگنا روکنا یا بیٹھنے سے روکنا تو یہ سراسر ناانصافی ہے. اس لیے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ ایسے ظالموں کو ہم دردناک عذاب چکھائیں گے جو مسجدوں سے روکتے ہیں. یہ بھی کئی جگہ پہ آتا ہے حدیثوں کے اندر. اچھا، مشرکین کی اس کھلی تردید کے ساتھ ہی یہود و نصارہ کی تردید بھی اس آیت میں ہو گئی ہے. جب ابراہیم علیہ السلام کی افضلیت، بزرگی اور نبوت کے قائل ہیں اور یہ بھی جانتے ہیں، مانتے ہیں کہ یہ شریف گھرانے کی متبرک ہاتھوں کا بنا ہوا، جب وہ اس کے بھی قائل ہیں یہ محض نماز، طواف، دعا اور عبادت اللہ کے لیے بنایا گیا ہے، حج، عمرے اور اعتکاف وغیرہ کے لیے مخصوص کیا گیا، پھر ان نبیوں کی تابعداری کے دعوے کے باوجود کیوں حج عمرے سے روکتے ہیں؟ کیوں بیت اللہ شریف میں حاضری نہیں دینے دیتے ہو؟ بلکہ خود موسیٰ علیہ السلام نے اس گھر کا حج کیا، جیسا کہ حدیث میں صاف موجود ہے. آیت کریمہ سے یہ بھی ثابت ہوا کہ مسجدوں کو بھی پاک صاف رکھنا چاہیے. اور جگہ ہے قرآن پاک میں کہ اللہ تعالیٰ نے مسجدوں کو بلند کرنے کی اجازت دی ہے. فی بیوت اذن اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ان گھروں کو ان ترفع یذکر فیہ ہے کہ اس کے اندر اللہ کا ذکر بلند کیا جائے، اور اس میں صبح و شام اس کی تسبیح اس کے نیک بندے کرتے رہتے ہیں. یعنی مسجدیں جو ہیں لوگوں سے ہی آباد ہوں گی، لیکن وہ موحد لوگوں سے آباد ہوں گی. شرک کے ساتھ مسجدیں آباد نہیں ہوں گی. حدیث شریف میں ہے کہ یہ مسجدیں اسی کام کے لیے ہیں، اور حدیث میں بھی بہت ہی تاکید کے ساتھ مسجدوں کی پاکیزگی کا حکم آیا گیا ہے. آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے بنایا تھا اسے، اور بعض کہتے ہیں کہ شیس علیہ السلام نے سب سے پہلے بنایا تھا، لیکن یہ بھی اہل کتاب کی بات ہے. حدیث شریف میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرم بنایا اور فرمایا کہ میں مدینہ منورہ کو حرم قرار دیتا ہوں. اس میں شکار نہ کھیلا جائے، جہاں کے درخت نہ کاٹے جائیں، جہاں ہتھیار نہ اٹھائے جائیں. تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ مسجدوں کی آباد کاری کے اندر آ گیا، اور یہ تاکیدی حکم کے اندر آ گیا، یہ عہد کے اندر آ گیا، اور یہ اس کی آباد کاری کے اندر آ گیا.
आगे चलते हैं। वाइज काला इब्राहिम, और जब कहा इब्राहिम ने, और रब्बी जअल, ऐ मेरे रब, इजअल का मतलब था बना देना, रब्बी बा के नीचे जेर है तो इसको भी रब्बी पढ़ा जाएगा, और बा के साथ अगर छोटी ये होती फिर वो भी रब्बी, वो भी छोटी ये भी मेरी तरफ इशारा होता है। हाजा इस जगह को, बालादान यानी इस शहर को, आमिनन अमन वाला, वर्जुक और रिज्क दे, अहलाहू इसके रहने वालों को, मिनस्समरात फलों से, मन आमाना जो कोई मान लाए, मिनहुम इनमें से, बिल्लाहि अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी और यौम आखिरत के दिन पर, क़ाला फरमाया, व मन काफरा और जिसने कुफर किया, फउम्मतीहु तो मैं इसे फ़ायदा दूंगा थोड़ा सा, कलीलन थोड़ा सा, सुम्मा अस्तरुहु फिर मैं बेबस कर दूंगा, इला अज़ाबिन नार आगे के अजाब की तरफ, वह बीसा और वह बहुत बुरी नसीर लौट कर आने की जगह है। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुझे मैं इमाम बनाने वाला हूँ, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह मेरी औलाद में भी। तो अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस जगह के लिए बात कर रहे हैं कि अल्लाह इस शहर को अमन वाला बना दे, यानी ये एक दुआ है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, ये शहर के लिए फरमा रहे हैं, और इसके रहने वालों को फलों से रिज़्क दे, और उसको जो है वो रिज़्क दे जो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है। तो उस वक्त जब ये मक्का फतह हो गया था तो उस वक्त मोमन ही जो थे, मुसलमान ही जो थे वही रह गए थे, बाकी सबको निकाल दिया गया था। और जो कोई कुफर करेगा तो इसे भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं थोड़ा फ़ायदा दूंगा। और फिर यानी दुनिया के अंदर अगर किसी को कोई रिज़्क मिल भी जाए, माल मिल भी जाए, तो ये आखिरत में कामयाबी की कोई दलील नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं दुनिया के अंदर उनको कुछ दूंगा तो सही, लेकिन उसके बाद फिर वो अज़ाब अजीम की तरफ चले जाएंगे, आखिरत के अज़ाब की तरफ चले जाएंगे। यानी दुनिया के अंदर अगर कोई कामयाबियां हैं भी तो आखिरत में कामयाबी नहीं है, वो अपना बुराइयों का, गलत कार्यों का अजाब जरूर चखेंगे। सही मुस्लिम के एक हदीस शरीफ में है कि लोग ताज़ा फल लेके खिदमत नबी में हाजिर होते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे लेकर दुआ करते कि अल्लाह ताला हमारे शहर में भी, हमारे फलों में भी, हमारे नापतोल में भी बरकत दे दे। ऐ अल्लाह इब्राहीम अलैहिस्सलाम तेरे बंदे, तेरे खलील और तेरे रसूल थे, मैं भी तेरा बंदा हूँ, तेरा रसूल हूँ। उन्होंने तुझसे मक्का के लिए दुआ की थी, मैं तुझसे मदीना के लिए दुआ करता हूँ, जैसे उन्होंने मक्का मुकरमा के लिए की थी, बल्कि ऐसी ही एक और भी। अब किसी छोटे बच्चे को बुलाकर फिर वो फाली से अता फरमा दिया करते थे। अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा अबू तलहा से कहा, जाओ अपने बच्चों में से किसी एक को हमारी खिदमत के लिए ले आओ। अबू तलहा मुझे लेकर हाजिर हुए। अब मैं सफर हज़र में खिदमत में रहने लगा। एक मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर से आ रहे थे, जब उहद पहाड़ पर नज़र पड़ी तो आपने फरमाया कि उहद पहाड़ हमसे और हम इससे मोहब्बत करते हैं। जब मदीना नजर आए तो फरमाने लगे, या अल्लाह मैं इसके दोनों किनारों के दरमियान की जगह को हरम मुकर्रर करता हूँ। यानी मदीने की हद जो है, दोनों किनारे जो इसके अंदर जो मदीना होगी जगह, तो उनको हरम मुकर्रर करता हूँ। हरम एहतराम वाली जगह, जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हरम बनाया। ऐ अल्लाह इनके मद और सा में और नाप में बरकत दे दे। एक और रवायत में भी है कि या अल्लाह जितनी बरकत तूने मक्का में दी है, इससे दुगनी बरकत मदीना में डाल दी। और एक और रवायत में भी है कि मदीना में कत्ल ना किया जाए और चारे के सिवा और पत्ते भी जहाँ के दरख्तों के ना काटे जाएं, ना छाड़े जाएं। इस मजमून की और भी हदीसें हैं जिसमें मदीना भी मसले मक्का के हरम है, यानी इसके दरख्तों के नहीं काटने, पत्ते भी नहीं काटने, टहनियाँ भी नहीं काटने। अच्छा, यहाँ इन हदीस से जिक्र करने से हमारी गर्ज ये है कि मक्का शरीफ की हुर्मत और जहाँ का अमन बयान करना है। बात तो कहते हैं कि ये शुरू से हरम और माँ अमन है, बात कहते हैं खलीलुल्लाह के ज़माने से, लेकिन पहला कौल ज़्यादा ज़ाहिर है। बुखारी मुस्लिम की हदीस में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का वाले दिन फरमाया, जब से अल्लाह ताला ने आसमान व ज़मीन पैदा किए तब से इस शहर को हुर्मत इज़्ज़त वाला बनाया है।
اب یہ قیامت تک حرمت عزت والا ہی رہے گا، اس میں جنگ و قتال کسی کو حلال نہیں، میرے لیے بھی صرف آج کے دن ہی ذرا سی دیر کے لیے حلال ہوا تھا، وہ حرام ہی حرام ہے۔ سنو، اس کے کانٹے نہ کاٹے جائیں، اس کا شکار نہ بگایا جائے، اس میں کسی کی گری پڑی چیز بھی نہ اٹھائی جائے، ہاں جو پہنچائی جائے اس کے لیے اٹھانا جائز ہے، اس کی گھاس نہ کاٹی جائے۔ دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا تھا کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے سوال پر آپ نے فرمایا تھا کہ چلو اذکر نامی گھاس ہے، اس کی کاٹنے کی اجازت آپ نے دے دی تھی۔ حضرت ابو شری رضی اللہ عنہ نے امیر کارواں سے اس وقت کہا تھا جب وہ مکہ کی طرف لشکر بھیج رہا تھا کہ اے امیر سن، فتح مکہ والے دن صبح ہی صبح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبہ میں فرمایا، جسے میری کانوں نے سنا، دل نے یاد رکھا اور میں نے کانوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت دیکھا، آپ نے حمد و ثنا کے بعد فرمایا، مکہ کو رب ذوالجلال نے حرم کیا ہے، لوگوں نے نہیں کیا، کسی ایماندار کو اس میں خون بہانا، اس کا درخت کاٹنا حلال نہیں۔ اگر کوئی میری اس لڑائی کو دلیل بنائے تو کہہ دینا میرے لیے صرف آج ہی کے دن کی ایسی سات میں جہاں جہاد حلال تھا، پھر اس شہر کی حرمت آ گئی ہے جیسے کل تھی، وہی حرمت ہے پہلے ہی، تھوڑی دیر کے لیے ہمارے نبی کے لیے حلال ہوا تو اس کے بعد پھر وہی حرمت آ گئی۔ اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تھا کہ خبردار ہر حاضر غائب کو یہ پہنچا دے، یعنی یہ باتیں اتنی قیمتی ہیں کہ جو ہر حاضر ہے اور وہ جو لوگ حاضر نہیں ہیں، حاضر نے غائب کو یہ بات پہنچانی ہے۔ اچھا، اور کیا ہے اس کی تشریح کے اندر؟ اچھا، یہ مکہ افضل ہے یا مدینہ افضل ہے، اس کے بارے میں بھی سوالات ہوتے رہتے ہیں۔ اچھا، ایک چیز یہ بھی ہے کہ مکہ روز اول سے حرمت والا تھا، لیکن اس حرمت کی تبلیغ حضرت خلیل اللہ نے کی، جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نبی تو اس وقت سے تھے جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کا خمیر گوند رکھا تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی خاتم الانبیاء لکھے ہوئے تھے، لیکن تاہم حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کی نبوت کی دعا کی اور وَبَشِّرْ رَسُولًا مِّنْهُمْ، انہیں سے ایک رسول میں بھیج دو جو اللہ تعالیٰ نے پوری کی اور تقدیر کی لکھی ہوئی وہ بات ظاہر و باہر ہوئے۔ یہ احادیث جو ہیں جو صحیح حدیث سے ثابت ہیں اور اپنے شواہد کے ساتھ بالکل ٹھیک ہیں۔ ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ لوگوں نے آپ سے کہا کہ آپ اپنی ابتدا نبوت کا تو کچھ ذکر کیجئے، آپ نے فرمایا میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا، عیسیٰ بن مریم کی بشارت اور میری ماں کا خواب، وہ دیکھتی ہیں کہ ان سے گویا ایک نور نکلا جس نے شام کے محلات کو روشن کر دیا اور وہ نظر آنے لگی۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے ان کو یہ خواب سنایا تھا، یا اپنے دوسروں کو جو جاننے والے تھے یا پاس والے تھے ان کو بتایا تھا کہ میں نے اس طرح کا خواب دیکھا ہے۔ تو یہ ایک انہونی بات تھی کہ ایک پہلو سے نور نکلا ہے اور وہ کتنی دور تک چلا گیا ہو اور پھر وہ محلات بھی دیکھ لیے۔ اچھا، امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تابعین کا مذہب ہے کہ مدینہ افضل ہے مکہ سے، اسے دونوں طرف کے دلائل کے ساتھ یہ دیکھتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ اس جگہ کو امن والا شہر ہے، یعنی جہاں کے رہنے والے کو نہ ڈر اور بے خوف رکھ، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے، جیسے کہ فرمایا کہ وَمَنْ دَخَلَ كَانَ آمِنًا، اس میں جو بھی آیا وہ امن والا ہو گیا۔ اور جگہ بھی ارشاد ہے کہ اولم یروا، یعنی کہ وہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے حرم کو امن والا بنایا ہے، لوگ اس کے آس پاس سے اس کے لیے جاتے ہیں، یعنی جہاں آتے ہیں حج عمرے کرنے کے لیے اور جہاں پر وہ امن میں رہتے ہیں۔ اس قسم کی اور بھی آیتیں ہیں، اس مضمون کی بہت سی حدیثیں بھی ہیں کہ مکہ شریف میں قتال حرام ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے کسی کو حلال نہیں ہے کہ مکہ میں ہتھیار اٹھائے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک میں اندر کئی جگہ پہ ہے کہ یہ سورۃ اسراء کی ایک آیت ہے، یعنی ہم نے انہیں بھی فائدہ دیں گے، تیرے رب کی بخشش محدود نہیں ہے، یعنی جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو بھی فائدہ ملے گا اور جو نہیں لائے ان کو بھی فائدہ ملے گا، اور جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پاتے، دنیا کا
کچھ فائدہ تو اٹھا لیں گے لیکن ہماری طرف آ کر اپنے کفر کے بدلے سخت عذاب چکھیں گے۔ ایک اور جگہ پہ ارشاد ہے کہ کافروں کا کفر ہے، کیونکہ قرآن کی تشریح جو ہے وہ ہم قرآن ہی سے کریں گے یا حدیث سے کریں گے۔ کافروں کا کفر تجھے غمگین نہ کرے، جب یہ ہماری طرف لوٹیں گے تو ان کے اعمال پر ہم انہیں تنبیہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سینوں کی چھپی ہوئی باتوں کو خوبی بخوبی جانتا ہے، ہم انہیں یوں ہی تھوڑا سا فائدہ پہنچا کر سخت غلیظ عذابوں کی طرف بے قرار کر دیں گے۔ اور بھی کئی جگہ پہ ہے، یہ صورت اعراف کے زخرف کے اندر ہے، صورت اعراف نہیں، کہ اگر یہ خطرہ نہ ہوتا کہ لوگ ایک ہی امت ہو جائیں گے یعنی کفر پہ اکٹھے ہو جائیں گے تو ہم کافروں کی چھتیں اور سیڑھیاں چاندی کی بنا دیتے، ان کے گھروں کے دروازے اور تخت جن پر یہ ٹیکیں لگا کے بیٹھے رہتے ہیں یعنی تکیے ان کے، وہ بھی سونے کے بنا دیتے ہیں۔ لیکن یہ سب دنیاوی فوائد ہیں، آخر کا بھلا جو ہے وہ صرف پرہیزگاروں کے لیے ہی ہے، یعنی ان کو اللہ اتنا مال بھی دے سکتا ہے۔ اور بعض اوقات اللہ مال جب کسی کو دے دیتا ہے نا تو اس کو دین سے دور کر دیتا ہے۔ وہ آج بھی کتنے لوگ دیکھے ہیں جن کے پاس مال ہے، گھر بار اچھے ہیں، گاڑیاں، وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتے، اور اسلام کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ہی نہیں، ویسے وہ مسلمان ہیں۔ تو جب ان کو کہا جائے کہ یہ اپنے چہرے کو ڈھانپیں، آپ بیٹھے ہوئے ہیں کار میں، چلو ٹھیک ہے لیکن ساری دنیا دیکھ تو رہی ہے، جب پھر کپڑا ہی سر پہ لے لیں تو ہنس کے مسکرا کے کہہ دیتی ہیں کہ بس یہ آپ ہی کا کام ہے، یہ ہم سے نہیں ہوتا ہے۔ استغفر اللہ۔ لیکن پھر اور کیا ہے، یہ جو آیت ہے نا، یہ حضرت وہیب بن جب پڑھتے تھے اس کو، وہیب بن ورد، تو جب اس آیت کی تلاوت کرتے تو بہت روتے اور فرماتے کہ خلیل الرحمن، جسے اللہ کے مقبول پیغمبر اللہ کا کام اس کے حکم سے کرتے ہیں، اس کے گھر اس کے فرمان سے بناتے ہیں، پھر خوف ہے کہ کہیں یہ قبولیت سے گر نہ جائے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ ابراہیم، کہ جب ابراہیم علیہ السلام یہ دیواریں اٹھا رہے تھے، ابراہیم القواعد بنیادیں من البیت، اس گھر کی، و اسماعیل اور اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام جب اس گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، جب یعنی اس گھر کو بنا رہے تھے، ربنا، اے ہمارے رب، وہ دعائیں مانگتے تھے، تقبل منا، تو قبول کر لا ہم سے، انکا انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی سب کچھ سننے والا ہے اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس کے اندر رونے والی بات نہیں ہے، لیکن حضرت وہیب جو ہیں وہ رو رہے ہیں اس کی تلاوت کرتے ہوئے۔ رو کیوں رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ دیکھیں نبیوں کو کتنا فکر ہے کہ اگر ہماری دعا قبول نہ ہوئی تو، اگر ہماری نیکی قبول نہ ہوئی تو، نبیوں کو کتنا فکر ہے۔ وہ اتنے، اب ابراہیم علیہ السلام نے کتنی قربانیاں دی اسلام کے لیے۔ اب دیکھیں وہ اکیلے ہی تھے، کوئی بھی ساتھ نہیں تھا، آگ میں جلانے کا ان کے ساتھ ہوا منصوبہ، نکال دیا گیا، باپ نے بھی نہ سنے۔ اب دیکھیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چچا کی کتنی سپورٹ تھی، دادا کی سپورٹ تھی، چچا کی سپورٹ تھی، کتنی سپورٹ تھی۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو کسی کی بھی سپورٹ نہیں تھی، باپ نے بھی نکال دی ہے۔ اتنی زیادہ قربانیاں دیں، پھر بیوی کو بھی چھوڑ کے آ گئے جنگل بیابان میں، اور چھوٹا سا بچہ جو اتنی مدتوں کے بعد بڑھاپے میں ملا تھا اللہ کو حکم سے، اس کو بھی چھوڑ کے آ گئے۔ اور اب جب بیت اللہ کو بنا رہے ہیں، کعبے کی دیواریں اٹھا رہے ہیں، تو کہتے ہیں کہ اللہ تو ہم سے قبول کر لینا، بے شک تو سارا کچھ سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ یعنی اب بھی وہ دعا کر رہے ہیں، اس طرح سے سفارش کر رہے ہیں کہ اللہ تو قبول کر لینا اسے۔ آج ہمیں بھی اس چیز کا خیال ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے اندر بھی غلطیاں ہیں کہ جب ہم کوئی کام نیکی کا کرتے ہیں تو ہم ساتھ یہ دعا نہیں کرتے کہ اللہ تو اس کو قبول کر لے، یعنی اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات دیا، یا پھر اور کوئی دین کا کام کیا، نیکی کا کام کیا، تو یہ نہیں ہم دعا ساتھ کرتے کہ اللہ تو ہم سے قبول فرما لینا اسے۔ تو یہ بہت ہی زیادہ ضروری چیز ہے۔ اب دیکھیں یہ کتنا بڑا کام کر رہے ہیں اور ساتھ اس دعا کو کر رہے ہیں۔
अपनी दुआओं को ना इसे हिस्सा बनाएं। अपनी दुआ के आखिर में ना आप इन लफ्ज़ों को भी शुरू करें, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। वो भी अल्फाज आप साथ मिला लें तो वो भी ठीक है। रब्बना वजअलना मुस्लिमैन, ए हमारे रब और हमें बना मुस्लिमैन फरमा बरदार लाका अपने लिए, व मिन ज़ुर्रियातिना और हमारी लादों में से भी उम्मत मुस्लिमत लाका, ये एक उम्मत जो फरमा बरदार हो लाका तेरी, व आरिना और दिखा हमें मनासिकाना हमारी इबादत के तरीके, व तुब और तौबा कबूल फरमा अलैना हमारी, इन्नका बेशक तू ही, इन्नका अंत, इन्नका बेशक तू, अंत तू तत्तव्वाबुर रहीम नहायत तौबा कबूल करने वाला है और नहायत रहम करने वाला है। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ है। ये दुआएं हमें याद करनी चाहिए और इन दुआओं को अपना ओढ़ना बिछोना बनाना चाहिए, ताकि हमारी औलादों में से भी कुछ फर्मा बरदार अल्लाह के दीन के पहरेदार निकल आएं, इबादत के तरीके सीखें और सिखाएं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के सवाल पर इस आयत का यही मतलब ज़बान रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान हुआ है। बाद मुफस्सिरीन ने भी यही कहा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हाथ उठाते थे और दुआ हज़रत इस्माइल करते थे, लेकिन दोनों यही है कि दोनों हर एक काम में शरीक थे, दोनों ही दुआ करते थे, दोनों ने हाथ उठाए और दोनों ने ही अल्लाह ताला से दुआ की। बुखारी की कई रिवायत में भी इसका जिक्र है। अब जहाँ बैतुल्लाह की बात हो रही है कि जब वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की बुनियादें उठा रहे थे, तो अब थोड़ी सी इसके तरफ आए कि वो बैतुल्लाह की बुनियादें कैसे उठा रहे थे, ये कैसे शुरू हुई, बैतुल्लाह कैसे बना, बैतुल्लाह के बनाने की जगह पर कैसे पहुँचे वो। अब जहाँ पर बैतुल्लाह बना हुआ है, यहाँ एक टेला था और सुनसान बियाबान था, कोई रहने सहने वाला वहाँ ना था। जहाँ पहुँचकर माँ बेटे को बैठाकर थोड़ी सी खजूरें और एक मशकीज़ा पानी का रख कर आप चले गए, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम। और जब खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने पीठ भी पीछे ना मोड़ी और सीधे जा रहे हैं, तो माई हाजरा ने आवाज़ें दी कि अल्लाह के खलील, हमें इस दहशत और वहशत वाले बियाबान में जब को तनहा छोड़कर जा रहे हैं, जहाँ हमारा कोई भी हमदर्द नहीं है, तो आप कहाँ तशरीफ़ लेके जा रहे हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब ना दिया, ना कोई तवज्जो की, ना मुंह मोड़ कर देखा। हज़रत हाजरा के बार बार कहने पर हज़रत हाजरा ने फरमाया कि ये अल्लाह की मर्ज़ी है, तो उन्होंने सर से इशारा कर दिया कि हाँ ये अल्लाह की मर्ज़ी है। तो हज़रत हाजरा फरमाने लगे कि बस फिर अगर ये अल्लाह की मर्ज़ी है तो अल्लाह फिर हमें ज़ाया नहीं करेगा। ये सुनकर उम्मी इस्माइल को तस्कीन हो गई और फरमाने लगी, फिर तशरीफ़ ले जाएगी, वो अल्लाह जल्ल शाना हमें हरगिज़ ज़ाया नहीं करेगा, इसका भरोसा इसी का सहारा है। हज़रत हाजरा लौट गई अपने कलेजे की ठंडक, अपनी आँखों के नूर को गोद में लेकर इस सुनसान बियाबान में बैठ गई, मजबूर लाचार होकर। अब जहाँ दूर चले गए ना, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जब निगाह भी नहीं पड़ रही थी, तो पीछे जाके नज़र नहीं कुछ भी आ रहा था जहाँ छोड़ के गए थे उनको, तो उस जगह की तरफ मतवज्जा हो गए जहाँ बैतुल्लाह बना है। हाथ उठाकर दुआ की कि ऐ अल्लाह, मैंने अपने बाल बच्चों को एक गैर आबाद जंगल में तेरे बरगजीदा घर के पास छोड़ा है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सूरत के अंदर आएगा, इब्राहिम सूरत के अंदर, ताकि वह नमाज कायम करें तो लोगों के दिलों को इनकी तरफ झुका दे, इन्हें फलों की रोज़ियाँ दे दे, शायद वो शुक्रगुजारी करे। आप तो ये दुआ करके हुक्म में जा लाकर अपने अहल अयाल को अल्लाह के सुपुर्द करके चले गए। इधर हजरत हाजरा जो थी सब्र शुक्र के साथ बच्चे से दिल बहलाने लगी। जब वो खजूरें और पानी ख़त्म हो गया और कोई चीज़ भी पास ना रही, ना को खाने के लिए ना पीने के लिए, और उसका वो फूल सा चेहरा जो है वो कमलाने लगा, तो अब बेकसी की आलम में बच्चे को देखती है
और फिर पहाड़ के ऊपर चढ़ के देखती है कि कुछ कहीं से कोई पानी नज़र आए, कोई चीज़ नज़र आए। अब देखती हैं तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तो उठकर वो जाती हैं, सफ़ा पहाड़ पर चढ़ती हैं, कभी फिर वो मरवा पहाड़ पर चढ़ती हैं।